वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात करते हैं जी कि जब ओवरऑल माहौलियात का जिक्र होता है, क्लाइमेट चेंज का जिक्र होता है, एवरी स्टेप काउंट्स। क्या हमें पता है कि हम लाख इस पे बात कर लें कि जी शहर की इंतजामिया ने वेस्ट मैनेजमेंट को बेहतर नहीं बनाया हुआ, या हमारे पास एक फाल सिस्टम या फाल तरीका मौजूद नहीं है, लेकिन हम में से हर एक जो इस वेस्टेज में कंट्रीब्यूट कर रहा है, जब कोई भी चीज पैकेट से खोलते हुए हम नहीं सोचते कि ये पैकेट जाएगा किधर। पूरी दुनिया में अब जो रियासतें हैं और खास तौर पे जो माशरे हैं वो बड़ी बड़ी कॉरपोरेशन से ये सवाल कर रहे हैं कि उनकी पैकेजिंग कितनी सस्टेनेबल है या नहीं। खैर बहरहाल जी वो एक लंबी डिबेट है, लंबी बहस है, लेकिन आज आपकी मुलाकात कराते हैं एक ऐसी एनवायरमेंटलिस्ट से हुज कम अप विद अ सोल्यूशन फॉर इट। आप इनको अपना जो वेस्टेज है उसको जमा करके खास SOPs को फॉलो करते हुए, जिसमें हम बात करते हैं कि जो सॉलिड वेस्ट है उसको अलग किया जाए, जो डिकम्पोज होने वाला जो गीला कचरा जिसको आम जबान में कहा जाता है उसको आप अलग करें, तो यकीनन आप उसके एवज पैसे भी ले सकते हैं। तो ये एक इंसेंटिव है आपके लिए एक बेहतर वेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम लाने के लिए। आइए सबसे पहले इस हवाले से दिखाते हैं आपको एक रिपोर्ट और फिर इनसे मुलाकात भी करते हैं। कचरा दो पैसे लो, कराची का कचरा भी काम का हो गया। शहरी वैसे तो कचरे को एक कूड़ेदान या सड़क पर कहीं भी फेंक देते हैं, लेकिन अब कचरे को जमा करने से पैसे मिलेंगे। कराची की एक लड़की अफशीन सुहेल ने कचरे के एवज पैसों का सिस्टम बना डाला। कैच द ट्रैश तंजीम की सरबरा अफशीन सुहेल के मुताबिक कचरे को लेने के लिए हफ्ते में एक दिन नुमाइंदा आपके घर पर हाजिर होगा, जिस पर कचरा देने पर पॉइंट्स दिए जाएंगे और हफ्ते के आखिर में आप इन पॉइंट्स को कैश करवा सकेंगे। कचरे के लिए 4 बैग्स का इंतखाब किया गया है, जिसमें से एक बैग में फलों और सब्जियों के छिलके वगैरह डाल सकते हैं, जबकि दूसरे में प्लास्टिक की चीजें जाया कर सकते हैं, तीसरे में पेपर्स और चौथे बैग में मेटल या ग्लास की अशिया जाया कर सकते हैं। जी जनाब, अपने आने वाले कल को अगर हमने खूबसूरत बनाना है तो यकीनन एक्शंस बहुत अहम है, वरना ये कचरे के ढेर जो आज हमें नजर आ रहे हैं आने वाले दिनों में हमारी माहौलियात को मजीद बिगाड़ सकते हैं। सो ऑन द शो वीड लाइक टू वेलकम अफशीन सुहेल। थैंक यू सो मच अफशीन के वक्त निकाला। मुझे पता है कि देयर इज अ लॉट ऑफ आवर जनरेशन हैज बीन टॉकिंग अबाउट इट अ लॉट, लेकिन खुद ये इनिशिएटिव लेना, ये आइडिया कैसे आया एंड व्हाट डू यू डू? बहुत बड़ा सवाल जो लोगों के जहन में है कि जब आप ये वेस्टेज कलेक्ट कर लेती हैं उसके बाद नेक्स्ट स्टेप्स क्या होते हैं? अच्छा, सबसे पहले तो ये आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया, और उन लोगों का भी बहुत शुक्रिया जिन्होंने इस आइडिया को इतना अप्रिशिएट किया कि आज मैं इस लेवल पे यहाँ पे बैठ के इसके बारे में बात कर रही हूँ। आइडिया कहाँ से आया? देखिए, आइडिया लेने के लिए तो दूर जाने की जरूरत नहीं है। हमारे इर्द गिर्द प्रॉब्लम इतनी फैली हुई है, हम डेली बेसिस पे उसको इतना इनकाउंटर करते हैं कि मुख्तलिफ ख्यालात तो आते हैं। असल चीज है कि उसको एग्जीक्यूट किस तरह से करें, एक फ्रेमवर्क कैसे डेवलप करें। तो जब मैंने मुख्तलिफ लोगों से इस बारे में बात की तो मुझे ये अंदाजा हुआ कि बात शऊर की कमी की नहीं है, जो कि हम अक्सर कह देते हैं कि शऊर की कमी है, एक फ्रेमवर्क की भी कमी है। अगर एक फ्रेमवर्क हो जाए, हमें एक वर्केबल मैकेनिज्म मिल जाए, तो आहिस्ता आहिस्ता ही सही हम उसका हिस्सा जरूर बन जाएंगे। तो बेसिकली यही मेरे जहन में एक आइडिया आया कि हम एक इंसेंटिव बेस्ड मैकेनिज्म अगर बनाएं जिसमें लोगों को हम मोटिवेट करें लॉन्ग टर्म में हमारे साथ चलने के लिए, तो उसके जरिए शायद हम सिस्टम में बेहतरी ला सकते हैं। दूसरी बात ये कि पार्टिसिपेटरी अप्रोच पे जब तक हम नहीं जाएंगे, जब तक एक आम आदमी इसमें अमली तौर पर हिस्सा नहीं लेगा, जब तक ये सिस्टम कामयाब नहीं हो सकता है। तो बेसिक समझने की बात यह है कि ये प्रोजेक्ट जो है बेसिकली कोई गार्बेज का खरीदो फरोख्त का प्लेटफॉर्म नहीं है, बल्कि ये एक बिहेवियरल चेंज के लिए लॉन्च किया गया प्रोजेक्ट है। और ये जो वो है खरीदो फरोख्त की जिसे कहें, वो हमारा प्रोसेस है जिसके जरिए हम इसको लेके चले। जहाँ बिहेवियरल चेंज की बात करती हैं, हमारी तमाम स्टडीज पॉइंट आउट करती हैं कि इट टेक्स टाइम, और फिर खास तौर पे ये किसी एक तबके का मसला नहीं है। हमारे यहाँ तो ये कहना गलत नहीं होगा कि आवे का आवा ही बिगड़ा है। आप पॉश तरीन इलाके में भी चले जाएं, वहां पे कचरे को इस तरह अलग अलग करना कि भी जो कंपोजिंग वाले, जैसे आपने कलर्ड बैग्स अलग अलग किए, और फिर आपकी ही बात कि इसको एग्जीक्यूट करने में इसकी सस्टेनेबिलिटी कितनी अहम है। जैसे जैसे इस आइडिया का स्कोप बढ़ेगा उतनी ही आपको मशीनरी रिक्वायर्ड होगी, उतना ही ऐप सिस्टम रिक्वायर्ड होगा कि अगर लोगों ने कचरे को इस तरह क्लासिफाई कर भी दिया है तो वो कलेक्ट भी हो। अगर वो 5 दिन तक वहीं पड़ा सड़ता रहेगा, देन दैट्स द फेलियर फॉर द आइडिया। तो इसकी एक्सपेंशन के क्या प्लान्स हैं अफशीन?
دیکھیں اس کے لیے پوری ایک سپلائی چین مینجمنٹ سسٹم ہے، وہ جب تک ہم اس کو ایگزیکیوٹ، ابھی میں نے جو یہ پروجیکٹ لانچ کیا ہے یہ بہت چھوٹے پیمانے پہ پائلٹ بیسس پہ کیا ہے، اور اسی مقصد سے کیا ہے کہ مجھے اندازہ ہو کہ اس کو جب ہم گراؤنڈ پہ لے کے آئیں گے تو کیا کیا چیلنجز ہیں، ہمیں اپنی سپلائی چین میں کون سے فلاز ہیں جو ابھی میں نے سوچ لیے ہیں لیکن وہ ایگزیکیوٹ کرنے میں، تو اسی لیے بہت چھوٹے پیمانے سے اس کو اسٹارٹ کیا ہے، اور اب ایک اور ہاؤسنگ سوسائٹی کے ساتھ بھی ہم اس میں کام کر رہے ہیں، گریجولی ہم اس کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں، لیکن اس میں مین چیز یہی ہے کہ سپلائی چین ہمارا بالکل فلالیس ہونا بہت ضروری ہے۔ ہفتے میں ایک دن جو ہم کلیکٹ کریں وہ ہم صرف ڈرائی ویسٹ کر رہے ہیں، ہم آرگینک ویسٹ ڈیلی بیسس پہ ہی کریں گے، کیونکہ یہ پاسبل نہیں ہے کہ ہم لوگوں سے کہیں کہ آپ ایک ہفتے تک آرگینک ویسٹ کو جو کچن سے سب گیلا کچرا نکلتا ہے وہ اپنے گھر میں نہیں رکھا جا سکتا، اور یہ ٹوٹلی یہ فیل ہو جائے گا، 1 سے 2 دن بعد جب اس میں سے اسمیل آئے گی لوگ اس کو اٹھا کے پھینک دیں گے اور مسئلہ وہیں کا وہیں آ جائے گا۔ تو ہم جو ریسورسز کو ہم نے تھوڑا سا وہ کرنے کے لیے، کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے، یہ ہم نے اس کو 1 ونڈو آپریشن کے بجائے 2 ونڈو پہ کیا ہے کہ جو نارمل ایک لوگ اپنا گاربیج دے رہے ہیں اسی کے ساتھ ہم نے آرگینک ویسٹ کو ایڈ کرا لیا ہے کہ آرگینک ویسٹ تو ڈیلی بیسس پہ لوگوں کے گھر سے نکل جائے گا۔ سچ ا رائپ اپرچونٹی، یعنی ہم جب کمپلین کرتے ہیں، مجھے بتائیے کہ کیا کوئی قانونی یا کوئی اور طریقے کی آپ کے خیال میں بیریئر موجود ہے کہ کیوں پرائیویٹ کمپنیز، ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز میدان میں نہیں اترتی؟ یعنی جب اتنا گلیئرنگ مسئلہ ہمارے سامنے موجود ہے، جیسے آپ نے ایک چھوٹے پیمانے پہ ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کے ساتھ یہ کام شروع کیا، تو ہر ایریا کی جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کیبل آپریٹرز موجود ہیں، دوسری فیسلٹیز موجود ہے، پانی نہیں ہے تو ٹینکر آ جاتا ہے، ویسٹ مینجمنٹ کے لیے پرائیویٹ کمپنیز کیوں نہیں ہے کراچی میں؟ دیکھیں کمپنیز یقیناً اپنے اپنے دائرے کار میں کام کر رہی ہیں، لیکن اصل چیز میں یہ سمجھتی ہوں جو یہاں پہ میں نے ایک انیشیٹو لیا ہے وہ میں نے کمیونیکیشن کے اسٹوڈنٹ کے طور پہ لیا ہے کہ لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے کیا ہے۔ اگر کوئی بھی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اپنے طور پہ کام کرتی ہے، یقیناً بہت کر رہی ہیں، ان کے ساتھ جب تک پبلک پارٹیسپیشن نہیں ہے وہ اس کو کسی وہ نہیں پہنچا سکیں گے۔ تو میرا پورا آبجیکٹو ہے لوگوں کا ساتھ لے کے چلنا، اور یہ جو ایک میں نے کیچ دا ٹرائش کا جو ایک وہ بنایا ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ ایز اے ریوارڈ ہم لوگوں کو وہ کریں کہ اس میں آپ ساتھ دیں گے، آپ ہی اس کے بینیفیشری بھی۔ ایبسولوٹلی، سال 2021 سے بھائی اگر آج بھی ہم اپنے بچوں کو بہترین اسکولوں اور کالجوں میں بھیجنے کے باوجود ان کو یہی نہیں پتا کہ اپنے گھر کی ویسٹ مینجمنٹ کیسے کرنی ہے، یا ہم ان کو یہ آگاہی نہیں دیتے کہ بیٹا چپس کھانے کے بعد آپ کا جو چپس کا پیکٹ ہے وہ کس طرف جائے گا، اس کو جو نا کیلے کے چھلکے کے ساتھ نہ پھینکیں، ان کو الگ الگ کرنے کے ہو سکتے ہیں، then we are failing as a nation۔ بہت شکریہ آفشین کہ اس بات کو آپ نے لے کے چلی ہیں، and I would love to know more about the behavioral change that you will bring about in the society۔ اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں ہم ایک چھوٹے سے بریک کی طرف واپس آئیں گے تو ایک بڑا اہم سبجیکٹ ہے جس کے بارے میں آج ہم نے بات کرنی ہے۔ بہت سارے لوگ روزگار کے لیے، روزگار کی تلاش میں اور اپنے گھر والوں کو ایک بہتر زندگی دینے کے لیے پردیس کا رخ کرتے ہیں، اور ایک تصور ہوتا ہے کہ جی the grass is greener on the other side of the fence، وہاں پہ حالات اچھے ہوں گے، ڈالر میں کمائیں گے یا پاؤنڈز میں کمائیں گے، اور اس کے بعد گھر کے حالات سنور جائیں گے۔ اس میں کتنی حقیقت ہے اور کتنے یہ دور کے ڈھول سہانے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔